कुछ लोग इसको बड़ा नॉर्मलाइज कर रहे थे, कुछ नहीं होता, बिल्कुल ये नॉर्मल है, ये पूरी दुनिया में होता है। तो ठीक है, जो जो चीज जहां जहां दुनिया में बुरी होती है वो सारी इकट्ठी करके पाकिस्तान में ले आए, और जो अच्छी चीजें दुनिया में होती हैं वो कभी भी उसको काबिल तकलीद हम नहीं समझते। अब ये जो जर्नलिस्ट इस किस्म के बयानियां बना रहे हैं ना कि कुछ भी नहीं होता, मैंने इनको छोटी छोटी बातों पे मातम करते हुए और चिल्लाते हुए देखा है। ये तत्ते तवे पे बैठ जाते थे जब जरा सा हल्की सी छींक भी नवाज शरीफ साहब को जेल में आ जाती थी। ये मियां साहब की जिंदगी की जमानत मांगते थे, ये अदालतों में जाकर गिड़गिड़ाते थे कि नवाज शरीफ साहब को खुदा के वास्ते हमारा नवाज शरीफ हमें वापस कर दो। ये काम ये लोग करते थे। लेकिन आज इन्होंने किबला अपना किसी और तरह का बदला हुआ है। इंसानी हकूक के मामलात में इन्हें फिक्र ही नहीं है इस बात की, इनका अपना मामला चलता रहना चाहिए। सुहेल अफरीदी साहब जो है वो आज 10वीं मरतबा आएंगे निजाम को नंगा करने के लिए। ऐसा लगता तो नहीं है कि मुलाकात करवाई जाए, लेकिन अगर मुलाकात करवा दें तो इससे फर्क कोई नहीं पड़ता, क्योंकि अब आसिम मुनीर साहब इस्तिस्ना भी ले चुके हैं। आसिम मुनीर साहब अपने सारे मामलात कर चुके हैं, उन्हें ऐसा कोई खतरा भी नहीं है, और वो DGI-SPR की एक बड़ी दबंग किस्म की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करवा चुके हैं। तो अब मुलाकात होने दें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मेरे ख्याल में ये जिद का मामला है, वरना इमरान खान की बीवी की तो मुलाकात कम से कम करवा देते, उनकी अहलिया की मुलाकात भी नहीं करवा रहे। बहरहाल सुहेल अफरीदी का और चंद और लोगों का नाम दिया गया है, वो आज 10वीं मरतबा इस निजाम के कपड़े उतारने आएंगे। तो निजाम जो है वो हर दफा अपना एक कपड़ा खुद ही उतार के उनके कदमों में फेंक देता है। ये हालात हो गए हैं। और ये सियासतदान जो आज ये सारा माहौल एंजॉय कर रहे हैं ना, बिलावल समेत, बिलावल साहब कल दोबारा आए सामने। बिलावल जरदारी ने लाहौर के अंदर कुछ एक्टिविटीज की और उसके बाद कहा जी PTI जो है दहशत गर्दों की तरह बिहेव करती है, तो इनके ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए। बिलावल साहब, कराची में असला कौन बांटता था? आपका वजीर दाखिला। गैंग वॉर कौन करता था? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अभी इंडिया ने एक मूवी भी बनाई है वो रहमान डकैत के ऊपर, ये किसका आदमी था? बेनजीर भुट्टो की गाड़ी चलाता था ना, याद है आपको? बिलावल, आपको मैं याद दिलाता हूं। ये मिर्जा साहब क्या गुल खिला रहे थे, रहमान डकैत क्या कर रहा था, उजैर बलोच किसका साथी है, ये जो कराची के अंदर एक अंडरवर्ल्ड पूरा काम करता था, किसके लिए काम करता था? खालिद शहनशाह क्यों कत्ल हुआ था और उसके किनके साथ ताल्लुकात थे? तो बिलावल जरदारी साहब, दहशतगर्द कौन है और कौन असला और बंदूक इस्तेमाल करता है, सारी दुनिया को पता है। अल जुल्फिकार किसकी थी, ये भी सारी दुनिया को पता है। आप ही की फैमिली ने बनाई थी ना अल जुल्फिकार। क्या कारनामे उन्होंने किए थे? क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने आज तक बंदूक उठाई? एहतजाज उन्होंने जरूर किया, एहतजाज किया, मुकाबला किया। एक आदमी आप ऐसा नहीं दिखा सकते जिसको पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने गोलियां मारी हो, या किसी एहतजाज में उन्होंने गोलियां चला दी हो, या कहीं पे उन्होंने हमला कर दिया। एहतजाज करने वो जरूर गए। कहीं पे लोग, जब एहतजाज करने वालों पे गोली चलती है, आंसू गैस चलती है, तो लोग रिटेलिएट करते हैं बाद वक्त, लेकिन गोली किसी ने नहीं चलाई। ये तुर्रा इम्तियाज जो है ये पीपल्स पार्टी को तो हासिल है, MKM को भी हासिल है, कई और जमातों को हासिल है। तहरीके लबैक वालों ने भी काफी मार कुटाई की है, लेकिन PTI ने वो नहीं किया। तो बिलावल ना बताएं दुनिया को कि दहशतगर्दी क्या होती है और दहशतगर्द किस तरह के होते हैं, उनका तो ये बनता ही नहीं है बताना। और अब वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ऊपर पाबंदी के बहाने इसलिए ढूंढ रहे हैं कि इन्हें ये समझ आ गई है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को मैदान में शिकस्त देना नामुमकिन है। लिहाजा मैदान में शिकस्त देने की बजाय बेहतर यह है इनको मैदान से ही आउट करो। उसके लिए गेम की जा रही है, देखते हैं क्या करते हैं। 12 सुहेल अफरीदी साहब जाएंगे और फिर दोबारा खबर बनेगी, दोबारा वो धरना देंगे, बैठेंगे, शोर मचाएंगे। जो भी एक्टिविटी 2 दिन पहले हुई वो भी सारी दुनिया ने देखी और ये भी सारी दुनिया देखेगी। अलीमा खानम ने एक इंटरव्यू दिया ऑस्ट्रेलियन मीडिया को, उन्होंने चंद बातें की। उन्होंने कहा जी अदालती अहकामात के मुताबिक 1 हफ्ते में फैमिली, वकला और इमरान खान साहब के जो दोस्त हैं या सियासी लोग हैं, इनकी मुलाकातों की मद में 24 अफराद की इमरान खान साहब से मुलाकातें जरूरी हैं, जो अदालती अहकामात हैं। लेकिन ये पिछले 1 साल से मुलाकातें महदूद कर रहे हैं। ये पहले 6 फैमिली मेंबर से 3 पर और 3 से फिर 1 पर और फिर बिल्कुल मुलाकात पर पाबंदी पर पहुंच गए हैं, ये अलीमा खानम ने कहा। उन्होंने कहा इनके लिए मसला यह है कि इमरान खान इस वक्त 85 से 90% तक अवाम की आवाज है और 11 दिसंबर को इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में मैं पेश हो रही हूं, यानी आज के दिन, और चार्ज होकर शायद सजा की तरफ यह मुकदमा जा रहा है। मेरे ऊपर इल्जाम यह है कि इमरान खान का पैगाम मैंने कौम तक क्यों पहुंचाया
اور عمران خان کا پیغام یہ تھا کہ قوم اپنے حقوق کے لیے, جمہوریت کے لیے, رول آف لا کے لیے کھڑی ہو جائے. یہ جناب علیمہ خانم نے انٹرویو دیا. ایک اور بات کہ عمران خان نے پیغام بھیجا کہ عاصم منیر کا ذہنی توازن درست نہیں ہے, اگر مجھے یا بشرا بی بی کو کچھ ہوا تو تنہا اس کا ذمہ دار عاصم منیر ہوگا اور کسی پہ ذمہ داری نہیں آئے گی. یہ علیمہ خانم نے بین الاقوامی میڈیا کو انٹرویو دیا, کافی وائرل ہو رہا ہے یہ انٹرویو. اور اس کے علاوہ ایک اور جنرل نعیم لودھی صاحب ہیں, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے. آپ ذرا اس کے اوپر غور کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کتنی سمپلی انہوں نے وہ ساری چیزیں قوم کے سامنے رکھ دی ہیں جو اتنے لمبے عرصے سے اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ نہیں آ رہی. اب یہ ریٹائر جرنیل ہیں, یہ کہتے ہیں آج اگر آپ ڈپلومیسی ڈپلومیٹس کے حوالے کر دیں, معیشت اکانومسٹ کے حوالے کر دیں, سیاست سیاستدانوں کے حوالے کر دیں, بات چیت قبائلی بڑوں اور سیاستدانوں کے حوالے کر دیں اور اپنے کام پر توجہ مرکوز کریں, اگر 6 ماہ میں سب ٹھیک نہ ہو جائے تو آپ کہیے گا. یہ تو 6 ماہ کہہ رہے ہیں نا, 4 ماہ میں سب ٹھیک ہو جائے گا. آج ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس میں سے نکل جائے, یہ جو کھیل وہ کھیل رہے ہیں کھیلنا بند کر دیں, سیاستدانوں کو سیاست کرنے دیں اور مذاکرات کا رستہ کھولیں اور چیزوں کو چلنے دیں. ڈپلومیسی جو ہے ڈپلومیٹس کریں نا, معیشت کو چلانے کے لیے اکانومسٹ آگے آئے, نہ کہ یہ خود اپنا دماغ وہاں پہ لگائیں. تجربہ ہی نہیں ہے اس کے اندر ان کا, یہ کر ہی نہیں سکتے. جو ساری زندگی تربیت دی ہے لڑنے کی, ٹھیک کرنے چل پڑتے ہیں معیشت کو, تو معیشت کیسے ٹھیک ہوگی, وہ تو نہیں ہو سکتی. تو یہ ناظرین جنرل لودھی صاحب نے کہا ہے, لیکن انہیں کسی کی بھی بات ابھی سمجھ نہیں آ رہی. تو بات ان کو جب سمجھ آئے گی تو پھر ایک مثال ان پہ سچ ثابت ہو جائے گی کہ اب پچھتائے کیا جب چڑیاں چگ گئیں کھیت. ناظرین نون لیگ نے خیبر پختونخوا اسمبلی میں نواز شریف کا فوٹو نہیں اٹھایا, شہباز شریف کا فوٹو نہیں اٹھایا. یعنی پی ٹی اے جہاں جاتی ہے عمران خان کا فوٹو اٹھاتی ہے نا, یاسمین راشد کا کسی پولیٹیکل لیڈر کا فوٹو اٹھاتی ہے, لیکن یہاں نون لیگ نے خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں نواز شریف کا نہیں, شہباز شریف کا نہیں, مریم نواز کا نہیں, بلاول کا نہیں, کیپٹن صفدر کا نہیں, اس کے بیٹے کا نہیں, اس کی بیٹی کا نہیں, کسی کا فوٹو نہیں اٹھایا. بلکہ خیبر پختونخوا کا جو صدر ہے امیر مقام, اس کا بھی نہیں. انہوں نے فوٹو اٹھایا عاصم منیر صاحب کا. یعنی اب یہ وقت آ گیا نون لیگ کا کہ وہ عاصم منیر صاحب کا فوٹو اٹھاتے ہیں اپنے لیڈر کے طور پہ اسمبلی کے اندر جا کے. دیکھیں اور آگے تو جواب کیا ملا, جواب یہ ملا کہ یہ پاکستان کا آرمی چیف ہے, یہ تمہارا تو نہیں ہے, یہ فوج کا جنرل ہے, تمہارا لیڈر نہیں ہے. ووٹ کو عزت دو کہتے کہتے بوٹ کو عزت دے دی. ان کی ڈیوٹی بوٹ چاٹنے کی لگی ہوئی ہے. یہ تو خود عاصم منیر کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہیں اسمبلی میں لے کر آئے. تو ناظرین یہ اسمبلی میں تصویر پتہ کیوں لائی گئی تھی, یہ اس لیے لائی گئی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے اراکین غصے میں آئے اور کوئی جھپٹ کے ان سے تصویر چھینے اور کوئی ویڈیو بنے, اس کے بعد کوئی بہت بڑا مدعا کھڑا ہو جائے اور ایک نئی بحث شروع ہو جائے ملک کے اندر. کیا کچھ ہوا یہ چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, لیکن کل کا دن وہ کامیابیوں سے بھرا دن تھا عمران خان کے لیے اور ان کے ساتھیوں کے لیے. انہوں نے بہت سارے جلسے کیے, تمام استقبالیے بڑے بڑے جلسوں میں بدل گئے. پاکستان پیپلز پارٹی کے ہوش اڑ گئے اور ان سب کو سمجھ آ گئی کہ لوگ تو عمران خان کا انتظار کر رہے ہیں, لوگ تو آج بھی پوری طاقت سے عمران خان کے ساتھ جڑے. سندھ جس کے بارے میں ان کا دعویٰ تھا کہ وہاں پاکستان تحریک انصاف کے پاس اتنی طاقت نہیں ہوگی, وہاں پاکستان تحریک انصاف نے اپنے جھنڈے گاڑ دیے. ذرا سا موقع ملا اور پاکستان تحریک انصاف ہر طرف چھا گئی. سب سے پہلے کیا کیا گیا, یہ چند ڈیولپمنٹس میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. نمبر 1, تاجروں سے ملاقات منسوخ کروا دی گئی جو ملاقات ہونی تھی چیمبر آف کامرس میں. نمبر 2, وکلا کا ایک پروگرام بھی کینسل کروا دیا گیا. نمبر 3, وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے ملاقات بھی کینسل کروا دی گئی. مراد علی شاہ نے کہا جی پیر کو ملنا ہے, اب وہ کہہ رہے نہیں ملنا. نمبر 4, مزار قائد کے نزدیک جو باغ جناح پر پولیس نے دھاوا بول دیا جہاں پہ جلسہ گاہ موجود تھی, جہاں پہ تیاریاں کی جا رہی تھی, مہمانوں کارکنوں حتیٰ کہ اراکین اسمبلی کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا. بہت ساری گرفتاریاں بھی کی گئی. وہاں پہ لوگوں کی گاڑیاں توڑ دی, حتیٰ کہ صحافیوں کی گاڑیاں بھی توڑ دی. وزیر اعلیٰ نے یہاں پہ پہنچنا تھا, اپنا پروگرام وزیر اعلیٰ نے مکمل کیا, بلکہ بہت سارے پروگرام وزیر اعلیٰ نے مکمل کیے. سہیل افریدی نے پوری ایک تحریک کے اندر نئی روح پھونک دی. اور جب وہ حیدرآباد سے واپسی کے لیے نکلے, میری شاہد کٹک سے بات ہوئی, میری شفیع اللہ جان سے بات ہوئی, میری جو جرنلسٹ وہاں موجود تھے ان سے بات ہوئی, تو انہوں نے بتایا کہ ہم نے ایسا رسپانس کبھی سوچا بھی نہیں تھا. ہم نے خیبر پختونخوا میں ایسے مناظر نہیں دیکھے جو ہم نے یہاں پہ دیکھے.
اور जिस तरीके से लोग इमरान खान के और उसके कॉज के साथ खड़े हैं, हमारे वहमो गुमान भी नहीं था जितनी ताकत से लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं और हमसे 4 कदम आगे जाकर खड़े हैं। ये उन सबने मुझे दावा किया, कराची चलेगा तो पाकिस्तान चलेगा। ये हमेशा से हम कहते हैं, कराची निकलेगा तो पाकिस्तान निकलेगा और पंजाब भी निकलेगा। ये एक रियलिटी है। नाज़रीन, खित्ते में एक बड़ी खौफनाक सूरत पैदा हो गई है, लेकिन उससे पहले एक बहुत बड़ी खबर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ी कामयाबी मिली है और ये अली अहमद कुर्द साहब का स्टेटमेंट है। उन्होंने कहा कि आज की ये खबर इंतहाई पुरमसरत और इत्मीनान बख्श है कि लाहौर के वकला ने एक भरपूर अंदाज में हामिद खान ग्रुप के पूरे पैनल को नौ मुंतखब सदर इरफान हयात बाजुआ की सरबराही में कई 100 वोटों की अक्सरियत के साथ न सिर्फ कामयाब करवाया, बल्कि पूरे मुल्क के वकला और अवाम को उम्मीद और यकीन दिलाया कि किसी भी सूरत में आइन में धांधली और जोर जबरदस्ती से लाई गई 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ तहरीक को न सिर्फ पूरे जोशो जज्बे के साथ जारी रखेंगे, बल्कि कुछ वकला नुमाइंदों के और हुकूमती दबाव के साथ साथ करोड़ों रुपए के बलबूते पर वकीलों को तकसीम करने का जो सिलसिला जारी रखा गया है, उसको खत्म करके ही दम लेंगे। तो हामिद खान ग्रुप जीत गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ी कामयाबी मिली है कि उनके हमायत याफ्ता उम्मीदवार सदर इरफान हयात बाजुआ और उनकी पूरी कैबिनेट जीती है इस ट्वीट के मुताबिक। तो ये एक बहुत बड़ी फतह और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो इमरान खान साहब के हक में हुई है, क्योंकि लाहौर से जब तहरीक उठती है तो पूरे पाकिस्तान में जाती है और लाहौर बार को जीतने का मतलब है कि पंजाब को जीता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। इमरान खान साहब ने तनकीद करते हैं कि इमरान खान ने अपने दौर में क्या किया। मैं आपको सुनाता हूं क्या किया। ये ग्रॉक से पूछा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, कि इमरान खान के दौर पे कुछ मंसूबे तो बताओ। अब वो क्या बता रहा है। उन्होंने कहा जी कि उसने 20 मंसूबे बताए, 20 पूछे थे 20 ही बताए। उसने कहा जी नंबर 1 एहसास प्रोग्राम गुर्बत मिटाओ, नंबर 2 10 बिलियन ट्री सुनामी का प्रोग्राम था, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था। नंबर 3 नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम थी, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था। नंबर 4 सेहत कार्ड था, पाकिस्तानी आज भी याद करते हैं। नंबर 5 कामयाब जवान प्रोग्राम था, बहुत नौजवानों को मौके मिले। नंबर 6 दियामर भाषा डैम इमरान खान साहब, मोहम्मद डैम इमरान खान साहब, करतारपुर राहदारी इमरान खान साहब, क्लीन ग्रीन पाकिस्तान इमरान खान साहब, रोशन डिजिटल अकाउंट अरबों डॉलर इमरान खान साहब, रास्त पेमेंट सिस्टम इमरान खान साहब, एहसास कफालत प्रोग्राम इमरान खान साहब, पनागाहें इमरान खान साहब, लंगर खाने इमरान खान साहब, किसान कार्ड इमरान खान साहब, एहसास स्कॉलरशिप्स इमरान खान साहब, प्लांट फॉर पाकिस्तान इमरान खान साहब, प्रोटेक्टेड एरियाज इनिशिएटिव, ये इमरान खान साहब का इनिशिएटिव है, इन एरियाज को प्रोटेक्ट किया जाए, तो ये भी उनका है। कोविड-19 स्मार्ट लॉकडाउन, एक जबरदस्त मंसूबा जिसको पूरी दुनिया ने सराहा, कौन था? इमरान खान साहब। असासा रिकवरी यूनिट, शहजाद अकबर साहब ने बहुत पैसा इन्होंने दुनिया से इकट्ठा किया, जो पाकिस्तान का लूटा हुआ था, कौन था? इमरान खान साहब। आलमी सतह पर अफगान अमन अमल में इमरान खान ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया। रेकॉर्डिक केस के अंदर पाकिस्तान के 11 अरब डॉलर इन्होंने बचाए। इस्लामोफोबिया पर अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद पास करवाई, कर्ज माफी की वकालत की, रूस के साथ ताल्लुकात बेहतर किए, कोई नई कोयला प्लांट्स ना बनाने का इन्होंने ऐलान किया कि कोयले के साथ हम कोई बिजली नहीं बनाएंगे, इससे पोल्यूशन होती है, और बहुत सारी चीजें, बेशुमार चीजें जो इमरान खान साहब ने की हैं। तो ये जो लोग कहते हैं इमरान खान ने कोई काम नहीं किया, तो ये चंद काम है इमरान खान साहब के, और जितने काम इमरान खान साहब ने किए ना 3 साल में, अब उतने ही साल इनको भी हो गया आए हुए, लगभग 4 साल इनको होने वाले हैं आए हुए। तो इमरान खान से ज्यादा टाइम इन्होंने गुजार दिया है। नाज़रीन, ईरान के ऊपर किसी भी वक्त अटैक होने वाला है। देखिए कुछ डेवलपमेंट्स हुई है, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। एक तो ईरान के मामले में अमेरिका का रद्देअमल बड़ा सख्त आ रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने जो ट्वीट किया और जो उनका ट्रुथ सोशल मीडिया पे उनका अपना उस पे पैगाम उन्होंने दिया कि ईरान आजादी मांग रहा है, शायद ऐसे जैसे पहले कभी नहीं मांगी, अमेरिका मदद के लिए तैयार खड़ा है, ये अमेरिका ने कहा। और डोनाल्ड ट्रंप बार बार ईरान को इस बात की तंबीह कर रहे हैं, वार्निंग दे रहे हैं कि वो अपने शहरियों का कत्ल ना करे। ऐसी कोई वार्निंग उन्होंने कभी पाकिस्तान के लोगों को नहीं दी थी। पाकिस्तान में बहुत कत्लेआम हुआ, बार बार हुआ।
اسرائیل کو وارننگ نہیں دی جنہوں نے فلسطینیوں کا بچوں کا قتل عام وہاں پہ کیا. لیکن ایران کے معاملے میں امریکہ کی پالیسی دیکھیں, میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ امریکنز اپنی قومی پالیسی بناتے ہیں اپنے قومی مفاد میں, اپنے ملک کے مفاد میں. تو انہیں لگتا ہے کہ اس خطے میں ان کا مفاد ایران میں رجیم چینج کے ساتھ وابستہ ہے اور اس کے لیے وہ یہ موقع ضائع نہیں کریں گے. زیادہ امکان یہ ہے کہ وہ حملہ کریں گے اور وہ حملہ کر سکتے ہیں ایران کے اوپر. اب ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے, یہ دیکھیں ایک اور سٹیٹمنٹ ہے, یورپی یونین سے آیا. یورپی یونین کی صدر ہیں, ان کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ کہتی ہے کہ تہران کی سڑکیں اور دنیا بھر کے شہر ایرانی خواتین اور مردوں کے قدموں کی آواز سے گونج رہے ہیں جو آزادی کا مطالبہ کر رہے ہیں. بولنے کی آزادی, اجتماع کی آزادی, سفر کی آزادی اور سب سے بڑھ کر آزادانہ زندگی گزارنے کی آزادی. یورپ پوری طرح ان کے ساتھ کھڑا ہے. ہم ان جائز مظاہروں کے خلاف پرتشدد کریک ڈاؤن کی دو ٹوک الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. اس جبر کے ذمہ داروں کو تاریخ کے غلط رخ پر یاد رکھا جائے گا. یہ تمام قید مظاہرین کی فوری رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں. ہم مکمل انٹرنیٹ رسائی کی بحالی کا مطالبہ کرتے ہیں اور آخرکار ہم بنیادی انسانی حقوق کے احترام کا مطالبہ کرتے ہیں. یہاں پہ ایک سٹار لنک کی جو فیسلٹی ہے وہ پرووائڈ کر دی گئی ہے, کیونکہ سٹار لنک جو ہے وہ آپ کو پتا ہے ایلون مسک اس کے مالک ہیں اور سٹار لنک کے کنیکشن انہوں نے آن کر دیے ایران میں. دیکھیں ایران کے پاس کوئی ایسی فیسلٹی تو نہیں ہے کہ سیٹلائٹس کو تباہ کرے, تو یہ اپنے سیٹلائٹس کہیں بھی لے جا سکتے ہیں سٹار لنک والے. تو انہوں نے ایران کو فیسیلیٹیٹ کر دیا کہ وہاں پہ انٹرنیٹ کی فراہمی شروع کر دی, لیکن اس کے لیے تو ڈیوائس چاہیے. سٹار لنک کی اتنی ساری ڈیوائسز ایران میں گئی کیسے؟ تو یہ پورے گیم کو آپ سمجھیے کہ یہ ویل پلانڈ ہے, ایسا نہیں ہے کہ اچانک سے ہو رہا ہے. سب کو پتا تھا کہ اگر ایران میں انٹرنیٹ بند ہوگا تو متبادل انٹرنیٹ کیسے آئے گا اور لوگوں کی کمیونیکیشن کو کیسے جاری رکھنا ہے. تو سٹار لنک نے اس کے اندر ایک بڑا رول پلے کیا ہے. اور یہ جو ٹیکنالوجی کی وار فیئر ہے اس کے اندر امریکہ اس لیے بھی آگے ہے کہ وہاں ایلون مسک جیسے بڑے بڑے انویسٹر موجود ہیں جو دنیا کے کسی بھی ملک کے اندر کمیونیکیشن اگر بلاک کرنے کی کوشش کی جائے تو وہ اس کمیونیکیشن کو جاری رکھ سکتے ہیں. چائنا وغیرہ کے ساتھ نہیں ہو سکتا, رشیا کے ساتھ بھی شاید نہیں ہو سکتا, کیونکہ ان کی کیپیسٹی ہے وہ کسی بھی سیٹلائٹ کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں اور وہ ٹیکنالوجی میں بہت آگے ہیں. لیکن ایران جیسے ملکوں کے ساتھ یا اس قسم کے ملک جو ہیں دنیا میں بہت سارے ہیں, زیادہ تر ایسے ہی ہیں, تو ان کے ساتھ جو ہے وہ یہ کر سکتے ہیں. ناظرین, بڑی خطرناک صورتحال ہے ایران میں اس وقت, اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے ہمیں اس کے اوپر ساتھ ساتھ نظر رکھنی ہے. لیکن یہ بہت سخت وقت ہے کہ کسی وقت بھی ایک بڑا حملہ وہاں پہ ہو سکتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.